TNN टीवी की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कनाडा के इनोवेशन मिनिस्टर ने 3 चीनी कंपनियों को हुक्म दिया है कि वो कनाडा की अहम मादनी फर्म्स में अपना इंटरेस्ट फरोख्त करें। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के इनोवेशन मिनिस्टर ने 3 चीनी वसाइल की कंपनियों को हुक्म दिया है कि वो कनाडा की अहम मादनी फर्म्स में अपने इंटरेस्ट फरोख्त करें। फ्रांसवा फिलिप शैम्पियन का यह बयान कौमी सलामती के जायजे के बाद सामने आया है। अहम मादनियात और धातें जैसे लिथियम, कैडमियम, निकल और कोबाल्ट, विंड टर्बाइंस और इलेक्ट्रिक कारों से लेकर लैपटॉप, सोलर पैनल्स और रिचार्जेबल बैटरियों तक हर चीज़ के लाजमी अज्जा हैं। चीन अहम मादनी रिफाइनिंग और प्रोसेसिंग में और बैटरी सेल के अज्जा की मैन्युफैक्चरिंग सप्लाई चेन में गालिब खिलाड़ी है, लेकिन चीन बहुत ज़्यादा मादनियात पैदा नहीं करता और इसके बजाय उसने अपनी ज़रूरत के खाम माल के हुसूल के लिए कनाडा जैसी जगहों पर बैरून मुल्क कानों में भारी सरमायाकारी की है। कनाडा और उसके इत्तेहादी शिद्दत से कोशिश कर रहे हैं कि इस मैदान में चीन के तसल्लुत को ख़त्म किया जा सके और एक सप्लाई चेन बनाए जो उनके दरमियान हो, जो ज़्यादा मुस्तहकम और काबिल एतमाद शराकतदार समझे जाते हैं। इनोवेशन मिनिस्टर ने एक तहरीरी बयान में कहा, जब कनाडा बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी का खैर मकदम करता है, हम फैसला कुन तौर पर काम करेंगे। जब सरमायाकारी से हमारी कौमी सलामती और हमारी अहम मादनियात की सप्लाई चेन अंदरूने और बैरून मुल्क खतरा होगा। इन्वेस्टमेंट कनाडा एक्ट के गैर मुल्की सरमायाकारी को कौमी सलामती के खदशात के लिए जायजा लेने के लिए मशरूत करता है और शैम्पियन ने कहा कि अहम मादनी सरमायाकारी की बेहतर जांच पड़ताल की जाती है। उन्होंने कहा कि कौमी सलामती और इंटेलिजेंस एजेंसियों की तरफ से एक कसीर सतही कौमी सलामती के जायजे के अमल से ये नतीजा अखज़ किया गया है कि 3 कंपनियों को कनाडा की अहम मादनी कंपनियों में अपनी होल्डिंग को मुनक़ता करना होगा। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि कैनेडियन चार्टर ऑफ राइट्स एंड फ्रीडम्स की शक का कबल अज वक्त इस्तेमाल गलत और नामुनासिब है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड को कहा है कि कानून साजी में इस शिक के बावजूद इसका कबल अज वक्त इस्तेमाल, जिसका मकसद तालीमी कारकुनों को हड़ताल करने से रोकना है, गलत और नामुनासिब है। वजीर आजम के दफ्तर की तरफ से फराहम करदा कॉल के रेड आउट के मुताबिक ट्रूडो ने फोर्ड को बताया, वजीर आजम ने कैनेडियन के हुकूक और आज़ादियों बशमूल कारकुनों के हुकूक के लिए खड़े होने की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने वाज़ह किया कि कैनेडियन चार्टर ऑफ राइट्स एंड फ्रीडम्स की शिक का कबल अज वक्त इस्तेमाल गलत और नामुनासिब है और इसे सिर्फ इंतहाई गैर मामूली हालात में इस्तेमाल किया जाना चाहिए। दनी असना फोर्ड के दफ्तर ने कहा कि फोर्ड ने वजीर आजम को बताया कि तालीमी कारकुनों को हड़ताल करने की इजाज़त देना वबाई अमराज की वजह से 2 साल की रुकावटों के बाद तलबा पर नाकाबिल कबूल असर पड़ेगा। उन्होंने ये भी आदा किया कि ओंटारियो हुकूमत पुरअज़म है, अगर ज़रूरी हो तो क्लास रूम्स को खुला रखने और वालिदैन और तलबा के लिए अमन मुस्तकबिल में यकीन और इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए सूबे में कानून साजी की जाएगी। ओंटारियो में 55,000 मुतासरा तालीमी कारकुनों की नुमाइंदगी करने वाली यूनियन ने कहा है कि वो अब भी जुम्मे से शुरू होने वाली हड़ताल करने का इरादा रखती है और ये गैर मुअय्यना मुद्दत तक जारी रहेगी। कनाडा में कॉनवॉय मुजाहिरीन के वकील ने एमरजेंसी एक्ट की इंक्वायरी को बताया है कि काफिले के कुछ मरकजी मुंतजमीन को पुलिस अफरान से हमदर्दाना लीक्स मौसूल हो रहे थे। दीगर अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा में कॉनवॉय मुजाहिरीन के वकील ने एमरजेंसी एक्ट की इंक्वायरी को बताया कि काफिले के कुछ मरकजी मुंतजमीन को पुलिस अफसरान ने हमदर्दाना लीक्स मौसूल हो रहे थे जब वो कोविड-19 की पाबंदियों के खिलाफ एहतजाज पर थे। कैथ विल्सन, जोथ मारालिच और क्रिस बार्बर समेत दीगर काफिले के मुंतजमीन की नुमाइंदगी करते हैं ने पब्लिक ऑर्डर एमरजेंसी कमीशन के सामने गवाही दी, जो कि हुजूम और गाड़ियों को हटाने के लिए हंगामी इख्तियारात तलब करने के वफाकी हुकूमत के फैसले का जायजा ले रहा है, जिसने दारुल हुकूमत को ज्यादा से ज्यादा बंद कर रखा था। उन्होंने कहा कि तमाम मुख्तलिफ पुलिस फोर्सेस और सिक्योरिटी एजेंसियों से मालूमात और लीक होने का एक मुस्तकिल सिलसिला था। कई बार ऐसे थे जब ऑपरेशन सेंटर में मुख्तलिफ पुलिस जराए से इत्तलात आई के छापा करीब है और ये कई बार हुआ। विल्सन ने इंक्वायरी रूम के बाहर नामा निगारों को बताया कि मालूमात ऑटोवा पुलिस सर्विस, ओंटारियो प्रोविंशियल पुलिस, RCMP और यहाँ तक कि कनाडा की जासूसी एजेंसी कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस से भी मालूमात लीक हो रही थीं। विल्सन ने कहा कि बाज़ औक़ात लीक्स को लीक करने वाले की शनाख्त को मुबहिम करने के लिए तश्कील दिया जाता था। कम अज़ कम एक बार मुंतज़मीन को एक
OPP میمو لیک کیا گیا تھا۔ ولسن نے کہا کہ اس نے ان خدشات کا خاکہ پیش کیا ہے جو صوبائی پولیس کو آٹوا پولیس سروس کے مظاہرین کے لیے خوراک، ایندھن اور دیگر سامان لانے والے لوگوں کو گرفتار کرنے کے منصوبے سے متعلق تھیں۔ ولسن نے کمیشن کو بتایا کہ سابق قانون نافذ کرنے والے افسران، سابق فوجی اور سابق CSIS اہلکار احتجاج کی رصد میں شامل تھے اور انہیں ریڈیو، نقشے اور فضائی تصاویر تک رسائی حاصل تھی۔ ان میں سے بہت سے سابق فوجی اس سے انٹیلیجنس کے ذریعے منسلک تھے۔ شمالی کوریا نے تجرباتی مشق کے دوران بدھ کے روز 10 سے زائد میزائل فائر کیے، جس میں سے ایک میزائل جنوبی کوریا میں گرا۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شمالی کوریا نے تجرباتی مشق کے دوران بدھ کے روز 10 سے زائد میزائل فائر کیے، جس میں سے ایک میزائل جنوبی کوریا میں گر گیا۔ شمالی کوریا کے نئے میزائل تجربات کے دوران جاپان میں ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا گیا تھا۔ شمالی علاقوں میں رہنے والوں کو گھروں سے نہ نکلنے کی ہدایت دی گئی تھی۔ شمالی کوریا نے میزائل تجربے کیے اور کم از کم 23 میزائل فائر کیے گئے، جن میں سے ایک میزائل جنوبی کوریا کے ساحل کے قریب گرا۔ شمالی کوریا کے میزائل تجربات کو جنوبی کوریا نے علاقائی جارحیت قرار دیا ہے، جبکہ جنوبی کوریائی فوج نے شمالی کوریا کی اشتعال انگیزی کا سختی سے جواب دینے کے عزم کا اظہار کیا ہے۔ جواب میں جنوبی کوریا نے مشتعل ہو کر سخت ہوائی حملے کی وارننگ جاری کی اور احتجاجاً خود بھی میزائل فائر کر دیا۔ جنوبی کوریا نے رد عمل میں شمال کی جانب فضا سے زمین تک مار کرنے والے 3 میزائل داغے۔ جنوبی کوریا کے حکام کا کہنا ہے کہ بظاہر شمالی کوریا کا میزائل تجربہ ناکام دکھائی دے رہا ہے۔ شمالی کوریا نے مختصر فاصلے تک مار کرنے والے 2 بیلسٹک میزائل بھی فائر کیے ہیں۔ سیول سے خبر ایجنسی کے مطابق شمالی کوریا نے مختصر فاصلے تک مار کرنے والے 7 بیلسٹک میزائل اور 16 دیگر میزائل فائر کیے، جن میں 6 زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل بھی شامل ہیں۔ جبکہ شمالی کوریا نے آج سمندری بفر زون میں آرٹری بیراج فائرنگ بھی کی۔ شمالی کوریا کا ایک میزائل جنوبی کوریا کے ساحل کے قریب گرنے پر جنوبی کوریا کے صدر نے قومی سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کا اعلان کیا ہے۔ شمالی کوریا کے تجربے کے بعد جنوبی کوریا نے مشرقی ساحل سے دور سمندر میں کچھ فضائی راستے بند کر دیے ہیں۔ امریکہ اور دیگر ممالک نے شمالی کوریا کو نئے میزائل تجربات پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ روسی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ جوہری ہتھیاروں کی جنگ سے بچاؤ کے لیے پرعزم ہے، جبکہ امریکہ نے الزام عائد کیا ہے کہ یوکرین جنگ میں شمالی کوریا خفیہ طور پر روس کو آرٹری گولے فراہم کر رہا ہے۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روسی وزارت خارجہ نے کہا ہے کہ جوہری ہتھیاروں کی جنگ سے بچاؤ کے لیے پرعزم ہے، جبکہ امریکہ نے الزام عائد کیا ہے کہ یوکرین جنگ میں شمالی کوریا خفیہ طور پر روس کو آرٹری گولے فراہم کر رہا ہے۔ ماسکو سے جاری بیان میں روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ عالمی جوہری طاقتوں کے درمیان تصادم سے گریز اولین ترجیح ہے۔ جوہری جنگ کی روک تھام کے 5 ملکی مشترکہ بیان پر قائم ہے۔ روسی وزارت خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ دیگر جوہری طاقتیں بھی کسی بھی تصادم کو روکنے کے لیے مل کر کام کریں۔ دوسری جانب امریکہ نے الزام عائد کیا ہے کہ یوکرین جنگ میں شمالی کوریا خفیہ طور پر روس کو آرٹری گولے فراہم کر رہا ہے۔ امریکہ کے قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی نے شمالی کوریا اور روس کے گٹھ جوڑ پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ دونوں ممالک یوکرین میں تباہی کے ذمہ دار ہیں۔ امریکہ نے کہا ہے کہ روس کی جانب سے جوہری ہتھیاروں کے ممکنہ استعمال کے کوئی اشارے نہیں ملے۔ واشنگٹن سے وائٹ ہاؤس کے ترجمان جان کربی نے کہا کہ جوہری ہتھیاروں کے ممکنہ استعمال کے بارے میں نگرانی کرتے رہتے ہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کے مطابق جوہری ہتھیاروں کے ممکنہ استعمال سے متعلق روسی تبصرے تشویشناک ہیں۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔